नाज़रीन, ड्रामा सीरियल कफारा की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सलार की मां सलार को कहती है, अपनी मर्जी से शादी करने का नतीजा देख लिया तुमने? क्या इज्जत रह गई हमारी इतने लोगों के सामने? दो कौड़ी का करके रख दिया है तुम्हारे ससुराल वालों ने। सलार कहता है, आप मेरा यकीन कीजिए, जो कुछ उन लोगों ने कहा वो सिर्फ और सिर्फ बहतान है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। सितारा के घर वाले सितारा के साथ मुखलिस नहीं, खास तौर पर सितारा की ताई, सितारा की फूफी और वो निम्मी, सब लोग आपके बेटे को अपना दामाद बनाना चाहते थे। सलार का बाप कहता है, तुमने इस लड़की से शादी की, आखिर कोई तो वजह होगी। सलार कहता है, मुझे सितारा से मोहब्बत है और प्लीज आप लोग भी सितारा को कुछ नहीं कहेंगे, ये मासूम है। इसे तो मेरी हैसियत का भी नहीं पता था, ये तो मुझे फोटोग्राफर समझती थी। सलार का बाप कहता है, ओ तो तुम वहां फोटोग्राफर बनकर गए थे? सलार कहता है, जी, आप लोगों की वजह से छुपने गया था वहां पर। सलार का बाप और सलार की मां सर पकड़ लेते हैं। सलार की मां सितारा को कहती है, तुम कितनी पारसा हो ये तो हमें पता लग ही गया है। देखो लड़की, जितने दिन भी यहां रहना है तुम सुकून से रहोगी। सलार कहता है, मॉम आप सितारा को कुछ नहीं कहेंगी, ये मेरी बीवी है, मैं इसकी इज्जत करवाना अच्छी तरह जानता हूं। सितारा अपने कमरे में चली जाती है। सालार भी गुस्से से अपने कमरे में चला जाता है। सालार का बाप अपनी बीवी को कहता है, तुम भी अपने दिमाग को ठंडा करो, इस लड़की से उलझने की जरूरत नहीं। तुमने अपने बेटे के तेवर तो देख लिए हैं ना, अगर हमने इसे कुछ कहने की मजीद कोशिश की तो वो घर छोड़कर चला जाएगा। इस शादी को प्रोटेक्ट करना हमारी मजबूरी है। सितारा ने कहा ना कि वो जबरदस्ती नहीं आई, उसे सलार से मोहब्बत है। जब मोहब्बत का भूत उतर जाएगा तो फिर देखेंगे कि करना क्या है। सलार की मां कहती है, ताहिर साहब मेरा खून खौलता है इस लड़की को देखकर। सलार का बाप कहता है, अपने खून को मत खोलने दो, इसे ठंडा रखो, ऐसा ना हो कि हमारा बेटा हमारे हाथ से निकल जाए। सलार की मां कहती है, ताहिर साहब मुझे आपकी समझ नहीं आ रही, आखिर आपके जहन में क्या चल रहा है? सलार का बाप कहता है, समझ तो मुझे आज तक तुम्हारी भी नहीं आई। सलार की मां कहती है, ताहिर साहब आप मुझे ताने दे रहे हैं। सलार सितारा के पास जाता है, आई एम सॉरी सितारा। सितारा कहती है, सॉरी तो मुझे करना चाहिए, मेरी वजह से आप सब लोगों का तमाशा बन गया। ताई को और फुफ्फो को तो मुझसे अल्लाह वास्ते का वैर है, पता नहीं मैंने उनका क्या बिगाड़ा है। वैसे तुम सब लोग मुझसे बदला ठीक ले रहे हो। सलार कहता है, सब लोग क्या मतलब है तुम्हारा? क्या उन सब लोगों में मैं भी शामिल हूं? सितारा कहती, हाँ तुमने भी तो मुझसे शादी मुझे तोड़ने के लिए की है ना। सलार कहता है, तुम कैसी बातें कर रही हो सितारा? सितारा कहती है, मैंने खुद सुना था फोन पर जब तुम नानी से बात कर रहे थे कि तुमने जिद में मुझसे शादी की मुझे तोड़ने के लिए। सलार सर पकड़कर बैठ जाता है, तुमने अधूरी बात सुनी है। अधूरी बात और अधूरा सच कातिल होते हैं। अपने दिलो दिमाग से हर चीज को निकाल दो। बल्कि मैं तुम्हें वाज़ेह कर देता हूं, जब से तुम मुझे मिली थी तुम में एक अजीब सी कशिश थी, और वही कशिश मुझे आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारे पास खींच लाई। और फिर तुम जिस तरह से रिश्तों को प्रोटेक्ट करती थी, मुझे तुम्हारी वो आदत भी बहुत अच्छी लगी थी। बस तुम मुझ पर ज्यादा रोब झाड़ना बंद कर दो, कम से कम बाहर अम्मी अब्बू के सामने तो मेरी इज्जत किया करो। तुम्हारे कहने के लिए ये कमरा काफी नहीं है। सितारा कहती, अच्छा आइंदा मैं ख्याल रखूंगी। सलार सितारा के मुंह को प्यार से थपथपाता है, गुड गर्ल। सलार चला जाता है। सितारा सलार के बारे में सोचती है, तुम कितने अच्छे हो सलार, बस एक तुमने मेरी कीमत न लगाई होती। इधर जोया एहतशाम को कहती है, मुझे तो बेचारी सितारा पर बार बार तरस आ रहा है। उसकी शादी हो गई, घर से चली गई, मगर फिर भी उसकी जिंदगी किसी अजाब से कम नहीं। निमी और किरण ने बिल्कुल अच्छा नहीं किया। एहतशाम कहता है, हाँ तुम्हारी बात तो ठीक है, मगर तुम इन मामलों से दूर ही रहा करो। अम्मी को तो मौका मिल जाता है बातें बनाने का, और मैं नहीं चाहता कि अम्मी तुम्हें कुछ कहें। रह गई बात सितारा की, आज तक मुझे समझ नहीं आई, सितारा हमारे खानदान की सबसे शरीफ लड़की थी, फिर उससे ऐसी गलती कैसे हो गई? जोया कहती है, एहतशाम सितारा से गलती करवाई गई थी, उसे फंसाया गया था। एहतशाम कहता है,
ستارہ کو کون پھنسا سکتا ہے؟ سب نے دیکھا تھا کہ ستارہ سالار کے کمرے میں تھی۔ زویا کہتی ہے بعض اوقات جو نظر آتا ہے وہ نہیں ہوتا، اس کے پیچھے اصل کہانی کچھ اور ہی ہوتی ہے۔ احتشام کہتا ہے مجھے صاف صاف بتاؤ تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ زویا کہتی ہے ستارہ خود سے سالار کے کمرے میں نہیں گئی تھی، اسے بھیجا گیا تھا، اور یہ سب ایک پلاننگ کے تحت ہوا تھا۔ جانتے ہیں اس پلاننگ میں کون ملوث تھا؟ آپ کی پیاری بہن نمی، جس نے ستارہ کو کہا تھا کہ سالار اور قاسم آپس میں لڑ رہے ہیں۔ بس ستارہ کی اتنی غلطی تھی کہ وہ چلی گئی۔ بات یہیں ختم نہیں ہوئی، ہمارے ولیمے والے دن بھی سالار کو میسج کر کے بلایا گیا تھا، اور اس دفعہ یہ نیک کام کرن نے کیا تھا۔ احتشام کہتا ہے تم یہ باتیں کیسے جانتی ہو؟ زویا کہتی ہے نمی کی اور ستارہ کی باتیں تو میں نے خود سنی تھی۔ کرن والی بات کا اس لیے پتہ چلا کہ مامو جان نے ستارہ سے موبائل لے لیا تھا، تو وہ سالار کو کیسے میسج کر سکتی تھی؟ تم خود سوچو۔ احتشام کہتا ہے جو بھی ہو رہا ہے غلط ہو رہا ہے۔ زویا کہتی ہے اس لیے میں کسی غلط کام کا پارٹ نہیں بن سکتی، کوشش کرتی ہوں کہ جتنا مجھ سے ہو سکے ستارہ کے لیے کر دوں۔ احتشام کھرا کر نمی کو کہتا ہے کیا ضرورت تھی تمہیں ستارہ کے ولیمے پر جا کر گڑھے مردے اکھاڑنے کی؟ نمی کہتی ہے آپ کو کیا تکلیف ہے؟ مجھے پتا ہے کہ آپ کے کان کون بھر رہا ہے۔ احتشام کہتا ہے تم زویا پر الزام مت لگاؤ، مجھے حقیقت کا پتہ چل چکا ہے، بس خاموش ہوں۔ نجمہ کہتی ہاں تو نمی نے کون سا غلط کہا ہے؟ تمہاری بیوی کو اپنی سگی نند سے زیادہ ستارہ پسند ہے، اس لیے تمہاری بیوی ہمارے خلاف تمہارے کان بھرتی رہتی ہے۔ زویا کہتی ممانی جان میں بیچ میں کہاں سے آ گئی؟ نجمہ کہتی ہے میں سب جانتی ہوں تمہارے کرتوتوں کو۔ زویا غصے سے کمرے میں چلی جاتی ہے۔ ایک دن آئے گا کہ آپ پچھتائیں گی۔ نجمہ کہتی ہے پچھتاتی ہے میری چوتی۔ ادھر قاسم اپنی ماں کو کہتا ہے امی میں شادی کروں گا تو صرف نمی سے کروں گا۔ قاسم کی دادی کہتی ہے بھائی سریا میرے پوتے کو تو پتہ نہیں کیا عشق ہو گیا ہے اس خاندان سے، پہلے ستارہ اور اب نمی۔ میں تو کہتی ہوں پہلے والی غلطی تو ہو گئی، مگر اگلی غلطی تم بھی مت کرو، جیسے قاسم کہتا ہے ویسے کرو۔ سریا کہتی ہے اماں ضرور قاسم کے دماغ میں کچھ چل رہا ہے، ورنہ یہ نمی جیسی سازشی لڑکی سے شادی کرنا کہتا۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ خالہ بھی کہتی ہے وہم مت کرو، نمی خوبصورت ہے، نجمہ کی اکلوتی بیٹی ہے، جہیز بھی بہت سارا لائے گی۔ سریا کہتی ہے اماں مجھے چیزیں نہیں چاہیے، بس لڑکی رشتوں کو جوڑنے والی ہو، گھر سے اپنے شوہر سے محبت کرنے والی ہو۔ خالہ بھی کہتی ہے لو بھائی تمہاری سوئی تو ابھی تک ستارہ پر ہی اٹکی ہوئی ہے، اس کی شادی ہو چکی ہے۔ سریا کہتی ہے اماں آپ کی وجہ سے ہیرا ہمارے ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ اماں کہتی ہے اب تم مجھ پر آ جاؤ۔ ڈرامہ کفارہ میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔